बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 22 अप्रैल और पीर का दिन है। ये हफ्ता और नेक्स्ट वीक जो है बड़ा अहम होगा अदालती कार्रवाई के हवाले से, जहाँ पे ये ख्याल किया जा रहा है कि दो मुकदमात में इमरान खान और उनकी अहलिया की बरीयत जो है कि वो यकीनी दिखाई दे रही है, और तीसरे मुकदमे में भी इमरान खान की बरीयत के इम्कानात बड़े रोशन हैं। जबकि एक ऐसा मुकदमा है जिसकी रोशनी में ये ख्याल किया जा रहा है कि इमरान खान को हफ्ते 10 दिन के अंदर एक नए मुकदमे के अंदर, पुराना मुकदमा है लेकिन उसमें गिरफ्तारी डाली जा सकती है। इसकी कुछ डिटेल शेयर करेंगे, और अदालती फोरम के ऊपर ही बड़ी अहम डेवलपमेंट, जो जजेस ने 6 हाई कोर्ट के ख़त लिखा था, उसके ऊपर जो है कि लाहौर हाई कोर्ट, पेशावर हाई कोर्ट में फुल कोर्ट हो चुका, वहाँ से जजेस से तजावीज़ ले ली गई हैं। इस्लामाबाद में फुल हाई कोर्ट जो है कि वो फुल कोर्ट इजलास जो है वो कल बुलाया गया है। और इसके अलावा जो इस्लामाबाद के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स हैं ईस्ट एंड वेस्ट, उसके जो सेशन जज साहिबान हैं उनसे भी तजावीज़ तलब कर ली गई हैं। और ये इसी महीने के आखिरी हफ्ते के अंदर जो है कि सुप्रीम कोर्ट में भी फुल कोर्ट बैठेगी, और जो इंटेलिजेंस एजेंसीज़ और एग्जेक्टिव जो है कि हायर जुडिशरी और डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के अंदर जो मुदाखलत करती है, उसके ऊपर भी बड़ी अहम पेशरफ्त हो सकती है। दूसरी तरफ कुछ पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स हैं। मरीम नवाज साहिबा को जो फर्स्ट राउंड ऑफ अपॉइंटमेंट था सीनियर ब्यूरोक्रेसी के अंदर जो है कि उसमें शिकस्त हुई है, और जो रावलपिंडी इस्लामाबाद या नकवी ग्रुप जिसको कहा जा रहा है कि उसने जो है कि वो फतह हासिल किया, उसकी कुछ डिटेल शेयर करेंगे। और नवाज शरीफ साहब जो है वो चाइना क्यों जा रहे हैं, और चाइना से वापस आएंगे या नहीं आएंगे, ये बड़े अहम सवालात हैं। जहाँ तक केसेस का मामला है तो साइफर केस और जो तोशाखाना केस और इद्दत केस, ये वो 3 केस हैं जिनमें जो प्रोसीडिंग्स आलमोस्ट अपने आखिरी स्टेज के ऊपर हैं। इद्दत केस में लास्ट टाइम भी जो सेशन जज थे शाहरुख खर्जमंद, उन्होंने ये कह दिया था कि ये लास्ट इसकी हियरिंग होगी, और उस दिन अगर हमें रात तक भी बैठना पड़ा तो हम बैठेंगे, और ये शिकायत कुनंदा के वकील हैं उनके दलाइल सुनेंगे और उस दिन फैसला करेंगे। और उसमें बड़ी जो वाज़े 2-3 चीज़ें थी, और प्रोसिक्यूटर ने भी जो उस अदालत के अंदर कह दिया था कि ये मामला लाहौर का है तो यहाँ जुरिसडिक्शन भी नहीं बनता था, और फिर उसके अलावा भी बाकी जो सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट के फैसले ऑलरेडी जो इद्दत की मुद्दत और निकाह के हवाले से हैं वो मौजूद हैं, तो उनकी रोशनी में वो वैसे ही केस जो है कि वो नहीं बनता। दूसरा मामला जो साइफर का और तोशाखाना केस के हवाले से है। साइफर में भी जो आज हियरिंग हुई है, और उसके अंदर जो रिमार्क्स चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब के रिमार्क्स है, ख़ास तौर के ऊपर जो वो दस्तावेज़ात जो आज अदालत के अंदर पेश की गई, ये ट्रायल कोर्ट में भी पेश नहीं की गई थी, और फिर जो असल जो साइफर मतन है वो भी ट्रायल कोर्ट में वकला को कहीं भी पेश नहीं किया गया था। तो इसकी बुनियाद के ऊपर उन्होंने ये कहा कि ये क्रिमिनल केस है, और क्रिमिनल केस में अगर थोड़ा सा भी मामला जो है कि शक का पैदा हो जाए तो वो मुल्ज़मान को उसका सारा का सारा फ़ायदा जाता है। तो ये केस भी है उसी नोयत का दिखाई दे रहा है। तो इसलिए इस मामले में भी दिखाई यही दे रहा है कि 1-2 हेयरिंग के अंदर कल हेयरिंग होगी, और इसके बाद 1-2 और डेज जो है कि शायद प्रोसिक्यूटर लेंगे, तो इसका फैसला भी इसी हफ्ते या अगले हफ्ते जो है कि वो आ जाएगा। और फिर मामला जो है कि वो तोशाखाना केस का भी, और फिर जो बुशरा बीबी की बनी गाला में जो उनको कैद रखा गया, उसको सब झेल करार दिया गया, उस हवाले से भी जो आज बड़ी अहम डेवलपमेंट है, वो भी इस चीज़ की इंडिकेशन दे रही है कि बुशरा बीबी भी शायद जो है कि वो 1 हफ्ते 10 दिन के अंदर जो है कि वो रिहा हो जाएंगी। क्योंकि आज जो बनी गाला को सब जेल जो डिक्लेयर किया गया था, उसके हवाले से अदालत चाहती तो आज भी फैसला दे सकती थी कि उनको अडयाला जेल मुंतकिल कर दिया जाए, लेकिन ये फैसला नहीं दिया गया। जो स्टेट कौंसल है, जो इंतज़ामिया के वकील थे, उन्होंने वक्त मांगा है, और इसमें बड़े अहम रिमार्क्स अगेन जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब जो है कि वो इस केस की समाअत कर रहे थे। उन्होंने ये कहा कि उनको जो कैद तन्हाई में रखा गया, एक चीफ कमिश्नर जो पावर यूज़ किए हैं कि उनकी रहायशगाह को सब जेल करार दिया है, कि उसके ऊपर एक सवालिया निशान है कि चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद ने ख़ुद को कैसे एक सूबाई हुकूमत के इख्तियारात जो है कानूनी उनको इस्तेमाल किया है कि वो सूबाई हुकूमत के इख्तियारात उनके पास नहीं है। एक ये सबसे अहम सवाल था, और फिर दूसरा ये था कि उनके पास कोई लीगल ग्राउंड्स जस्टिफिकेशन नहीं थी कि बनी गाला को सब जेल करार दिया जाए। तो इसलिए उन्होंने कहा कि एक तरह का जो ये कैद तन्हाई है, ये भी एक तरह का तशद्दुद है, और ये किसी तरह से भी दुरुस्त नहीं है। तो ये रिमार्क्स भी बता रहे हैं कि अगर कोर्ट चाहती तो आज ही उनको अडयाला शिफ्ट किया जा सकता था, लेकिन जो 1 हफ्ते का टाइम लिया स्टेट कौंसल ने, कहा कि हम इसके ऊपर नज़रसानी करते हैं। इसका मतलब है कि इस 1 हफ्ते 10 दिन के दौरान, क्योंकि इद्दत केस की भी हेयरिंग है सेशन कोर्ट के अंदर, और तोशाखाना केस में जो सज़ा थी उसकी दरख्वास्त भी जो है हाई कोर्ट के अंदर लगी हुई है, और वो भी इसी हफ्ते अंदर की समाअत है।
تو اس لیے یہ ایکسپیکٹ کر رہی ہے گورنمنٹ بھی کہ ان دونوں معاملات کے اندر اگر بریت ہو جاتی ہے تو بشریٰ بی بی کو اڈیالہ جیل بھیجنے کی نوبت ہی نہیں آئے گی، اور اسی مدت کے اندر اگر ان کی بریت ہو جاتی ہے، سزا معطل ہو جاتی ہے، تو پھر یہ سب جیل اور یہ سارا معاملہ خود بخود ہی سیٹل ڈاؤن ہو جائے گا۔ تو اس لیے یہ انڈیکیشن نظر آ رہی ہیں۔ دوسرا معاملہ جو ہے کہ وہ مریم نواز صاحبہ کو جو پہلے راؤنڈ میں کھا گیا شکست ہوئی ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ تو 3 ہفتے پہلے جو ہے کہ جب حکومت بنی تو مریم صاحبہ نے اپنی مرضی کا جو ہے کہ آئی جی اور چیف سیکرٹری پنجاب جو ہے وہ لگانے کا فیصلہ کیا تھا، اس خواہش کا اظہار بھی کیا تھا، لیکن ابھی تک وہ ایسا نہیں کر سکی۔ آئی جی پنجاب بھی وہی ہیں اور چیف سیکرٹری بھی وہی ہیں، اور ان کو یہ میسج کنسرن کوارٹرز جن کے لیے جن کے وہ پسندیدہ فیوریٹ آفیسرز ہیں، انہوں نے یہ میسج دے دیا ان کو کہ نہیں، فی الوقت آپ ان کو نہیں ہٹا سکتے جب تک کہ ہم نہیں کہیں گے۔ اس کے علاوہ جو آئی جی اسلام آباد کی تقرری ہوئی تھی 30 مارچ کو، یہ ڈی آئی جی تھے لاہور میں، ان کو نہیں صوبائی حکومت چھوڑنا چاہ رہی تھی اور ان کی خدمات وہیں لاہور میں رکھنا چاہ رہے تھے۔ بالآخر ان کو بھی جو ہے کہ آج اسلام آباد میں جو ہے کہ انہوں نے چارج سنبھال لیا، اور یہ محسن نقوی صاحب جو وزیر داخلہ ہیں ان کی کلاس فیلو بھی ہیں، اور یہ ان کی شدید خواہش تھی کہ ان کو لایا جائے، اور یہ جونیئر آفیسر ہیں، یہ جس پوزیشن کے اوپر ان کو رکھا گیا ہے اس پوزیشن سے جو 1 گریڈ لوور پوزیشن کے اوپر ان کی جو ہے کہ وہ عہدہ ہے، منصب ہے، لیکن ان کو اس پوزیشن پہ رکھا گیا، اور اس پوزیشن پہ جب ان کو لایا گیا تو ان سے 3 سینئر ڈی آئی جی تھے اسلام آباد کے اندر، ڈی آئی جی ہیڈ کوارٹر حسن رضا، ڈی آئی جی سیکیورٹی محمد اویس، اور ڈی آئی جی سیف سٹی اور ٹریفک جو شعیب جاں باز ہیں، یہ تینوں ان سے سینئر آفیسرز تھے۔ اس لیے ان تینوں نے جو ہے وہ چھٹی پر چلے گئے کہ وہ اپنے ایک جونیئر افسر کے متحد جو ہے کہ ایز اے ڈی آئی جی کام نہیں کرنا چاہ رہے، اور یہ ان سے جونیئر کو اب آئی جی کی پوزیشن کے اوپر لگایا گیا۔ رولز قانون کے برعکس ہے، لیکن کیونکہ طاقتور لوگ جو ہیں کہ وہ ان کی خواہشات کو ہمیشہ مقدم رکھا جاتا ہے، تو اس لیے یہ کہا جا رہا ہے جی کہ محسن نقوی صاحب اس فرسٹ راؤنڈ کے اندر تو کامیاب ہو گئے ہیں، مریم بی بی کو شکست ہوئی ہے، تو ابھی دیکھتے ہیں سیکنڈ راؤنڈ میں آگے کیا ہوتا ہے۔ لیکن سیکنڈ راؤنڈ سے پہلے ہی میاں نواز شریف صاحب جو ہے کہ وہ چائنا روانہ ہو رہے ہیں اسحاق ڈار صاحب کے ہمراہ، اور یہ کوئی 4-5 دن کا کہا جا رہا ہے کہ یہ وزٹ ہے، اور اس کے بعد میاں صاحب کے بارے میں کہا جائے وطن واپس آ جائیں گے۔ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ شاید میاں صاحب جو ہے کہ وہاں پہ ان کی طبیعت ناساز ہو جائے، یا وہاں سے وہ لندن کی طرف روانہ ہو جائیں، لیکن اس وقت تک جو ان کو شیڈول بنایا گیا اس میں یہی ہے کہ وہ 5 دن کے بعد پاکستان واپس آئیں گے۔ 2 چیزیں بتائی جا رہی ہیں، ایک یہ کہ وہ اپنے کو طبی معائنہ، بڑی پہلی دفعہ ہے کہ وہ چائنا طبی معائنے کے لیے جا رہے ہیں، ورنہ ہمیشہ وہ لندن جاتے تھے، اور دوسرا کچھ اہم ملاقاتیں وہاں پہ وہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ اس وقت پی ایم ایل این جو ہے کہ میاں نواز شریف صاحب کو ایک مسیحا کے طور کے اوپر پیش کرنا چاہ رہے ہیں۔ شہباز شریف صاحب کی حکومت سے خوش نہیں ہے نون لیگ بھی، اور وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ میاں صاحب واپس صدارت کے عہدے پر بھی آئیں، اور پھر نیشنل جتنے بھی ایشوز ہیں ان کو میاں صاحب کے طور پر پورٹرے کیا جائے جی کہ وہ پیچھے رہ کر بھی جو ہے کہ وہ چین بھی جا رہے ہیں، باقی جگہوں کے اوپر بھی کام کر رہے ہیں، اور ساری مشاورت وہی کر رہے ہیں، پالیسی میکنگ وہی کر رہے ہیں۔ اور ایک یہ ہے کہ ان کو اپنا وہ نیریٹو جو ہے ووٹ کو عزت دو کا اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ یا مزاحمت کا نیریٹو، جس کو رانا ثناء اللہ بھی تسلیم کر رہے ہیں کہ ہم یہ سمجھتے تھے کہ عمران خان جو ہے کہ مزاحمت نہیں کر سکیں گے، جیل میں نہیں رہ سکیں گے، لیکن انہوں نے مزاحمت بھی کی، جیل بھی کاٹ لی، اور وہ کھڑے ہیں، اور یہی وہ نیریٹو ہے جو لوگ پسند کرتے ہیں۔ تو اس لیے وہ اپنا یہ نیریٹو کی بحالی بھی ایک طرف کریں گے، دوسرا وہ حکومت سے باہر رہ کر وہ تمام ایسے کام کریں یا نہ کریں، لیکن ایسا ایک گیسچر دیں گے کہ شاید وہ سب کچھ وہ کر رہے ہیں کہ ملک کے لیے اور قوم کے لیے جو ایک سیاسی لیڈر کو کرنا چاہیے، تو ایک یہ بھی وہ تاثر دینا چاہ رہے ہیں۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید ان کی طبیعت ناساز بھی ہو سکتی ہے، طوالت بھی اختیار کر سکتی ہے، لیکن شاید ابھی ایسے امکانات کم دکھائی دے رہے ہیں۔ ابھی فی الحال یہی دکھائی دے رہا ہے کہ میاں صاحب اپنی جو سیاسی ساکھ کی بحالی ہے اس کے اوپر زیادہ فوکس کر رہے ہیں، اور اسی کے لیے یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہیں۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔